बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब अहयाउल उलूम जिल्द नंबर 2 यानी बुक नंबर 2 को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। थोड़ा नफ़ा मत ठुकराओ। अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा करमुल्लाह ताला वजुल करीम दुर्रा लेकर कूफा के बाजार का दौरा करते और फरमाते, अगर ग्रोहे तुजार अपना हक लो और दूसरों का हक दो, सलामती में रहोगे और थोड़े नफ़े को मत ठुकराओ कि फिर कसीर नफ़े से महरूम हो जाओगे। हज़रत सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से अर्ज़ की गई, आपकी मालदारी का सबब क्या है? फरमाया, उसके 3 असबाब हैं। नंबर 1, मैंने नफ़े को कभी नहीं ठुकराया। नंबर 2, जब भी मुझसे कोई जानवर तलब किया जाता है तो मैं उसे बेचने में ताख़ीर नहीं करता। और नंबर 3, मैं उधार नहीं बेचता। मनकूल है कि हज़रत सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने एक मौके पर 1000 ऊँटनियाँ बेचीं, लेकिन नफ़े में उन्हें सिर्फ उनकी रस्सियाँ ही हासिल हुई। तो आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हर रस्सी 1 दिरहम में बेची। यूँ आपने 1000 दिरहम का नफ़ा हासिल किया और 1000 दिरहम ऊँटनियों के उस दिन के चारे से भी बच गया। खरीदते वक्त ज्यादा रकम दे। अगर किसी कमजोर जैसे गुलाम, औरत या बूढ़े वगैरह से गल्ला खरीदे या किसी फकीर यानी गरीब व मोहताज से कोई शय खरीदे तो इस बात में कोई हर्ज नहीं कि ज्यादा रकम को बर्दाश्त करे और आसानी पैदा करे। इस सूरत में भी ये एहसान करने वाला करार पाएगा और इस फरमान मुस्तफ़ा का मुज़दाक ठहरेगा। रहिमल्लाहु इम्राअन सख्खल बैअ सख्खल शिरा, यानी अल्लाह ताला उस शख्स पर रहम फरमाए जो खरीदो फरोख्त में आसानी पैदा करे। और अगर किसी मालदार ताजिर से खरीदारी करे और वो अपनी हाजत से ज्यादा नफा तलब करे तो उसे ज्यादा कीमत देना पसंदीदा नहीं, बल्कि ये अजर व सवाब और किसी तारीफ के बगैर माल को ज़ाया करना होगा। अहले बैत अतहार अलैहिम रिज़वान से मरवी एक हदीस पाक में है, अल मग़बून फी शिराई ला महमूदुन वला माजूर, यानी खरीदने में नफा उठाने वाला, खरीदने में नुकसान उठाने वाला ना तो काबिल तारीफ है और ना ही उसके लिए कोई अजर है। हज़रत सैयदना अय्यास बिन माविया बिन कुरा मुज़नी अलैहि रहमतुल्लाह बसरा के काजी और कामिल अकल वाले ताबई बुजुर्ग थे। उन्होंने फरमाया, मैं धोखेबाज नहीं हूँ और धोखेबाज शख्स मुझे और हज़रत सैयदना इमाम मोहम्मद बिन सीरीन अलैहि रहमतुल्लाह को नुकसान नहीं पहुँचा सकता। अलबत्ता मेरे वालिद हज़रत सैयदना माविया बिन कुरा और हज़रत सैयदना इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह को नुकसान पहुँचा सकता है। नुकसान उठाए ना नुकसान पहुँचाए। कमाल इसमें है कि बंदा ना तो नुकसान उठाए और ना ही नुकसान पहुँचाए, जैसा कि बाज़ हजरात ने अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का वस्फ बयान करते हुए कहा है, काना अकरमा मिन अन यख़दअ व अकाला मिन अन युख़दअ, यानी आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शान ये थी कि किसी को धोखा नहीं देते थे और इतने ज़्यादा अक्लमंद थे कि कोई उन्हें धोखा नहीं दे सकता था। सरदारान नौजवान जन्नत और जवानान जन्नत हजरात हुसनैन करीमैन और बाज़ दीगर जय्यद सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन खरीदारी में बहुत ज़्यादा छानबीन भी करते और साथ ही बहुत सा माल भी अता फरमा देते। उनमें से किसी से अर्ज़ की गई कि आप मामूली सी शय की खरीदारी में इतनी ज़्यादा छानबीन करते हैं, फिर कसीर माल दे देते हैं और उसकी कोई परवाह नहीं करते। तो उन्होंने फरमाया, देने वाला अपना फजल देता है जबकि धोखा खाने वाला अपनी अकल को नुकसान पहुँचाता है। उन्हीं में से किसी ने फरमाया, मैं खुद ही अपनी अक्ल व बसारत को नुकसान पहुँचाता हूँ, कोई धोखेबाज मुझे धोखा नहीं दे सकता। जब मैं देता हूँ तो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए ही देता हूँ और उसके बदले में कुछ ज़्यादती तलब नहीं करता। कीमत और बाकी कर्ज़ों की वसूली में एहसान। उनमें एहसान कभी तो चश्मपोशी करके और कुछ रकम माफ़ करके होता है और कभी मोहलत देकर और देर से वसूल करके होता है और कभी अच्छे सिक्के लेने में सहूलत देकर होता है। ये तमाम बातें मुस्तहब हैं और उनकी तरगीब दी गई है। एहसान की फजीलत पर मुश्तमिल 8 फरामीन मुस्तफ़ा, रहिमल्लाहु इम्राअन सख्खल बैअ सख्खल शिरा सख्खल क़ज़ा सख्खल इक्तिज़ा, यानी अल्लाह ताला उस बंदे पर रहम फरमाए जो खरीद फरोख्त और लेन देन में आसानी करता है। लिहाजा प्यारे आका मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी दुआ को गनीमत जानना चाहिए। इस्मा युस्मा लका, यानी दरगुजर करो तो तुमसे भी दरगुजर किया जाएगा। मन अंजरा मोसरन और तरका लाहू हासबहुल्लाहु हिसाबन यसीरा, यानी जो किसी तंगदस्त को मोहलत दे या उसका देन माफ़ कर दे तो अल्लाह ताला उसके हिसाब में आसानी फरमाएगा।
अज़ल्लहु अल्लाहु तख्ता ज़िल्ली अर्शिही यौमा ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुहु, यानी जो किसी तंगदस्त को मोहलत दे या उसका कर्ज माफ़ कर दे तो अल्लाह अज़्ज़ व जल उसे उस दिन अर्श के साए में जगह अता फरमाएगा कि जिस दिन अर्श के साए के अलावा कोई साया ना होगा। हज़ूर सईद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक ऐसे शख्स का जिक्र फरमाया जो अपनी जान पर जुल्म किया करता था, यानी गुनाहगार था। जब उससे हिसाब लिया गया तो उसके पास कोई नेकी ना थी, तो उससे कहा गया हल अमिलता खैरन कत्तु, यानी क्या तुमने कभी कोई नेकी की है? उसने जवाब दिया ला इल्ला इन्नी कुन्तु रजुलन औ दायिनुन नासा फ़अक़ूलु लिफ़ुतयानी सामिहुल मूसिरा वंजुरुल मूसिरा, यानी नहीं, अलबत्ता मैं लोगों को कर्ज दिया करता था तो अपने मुलाजमों से कहता था खुशहाली से चश्मपोशी करो और तंगदस्ती को मोहलत दो। एक रिवायत में है तुजाबिज़ु अनिल मूसिरी, यानी तंगदस्त से दरगुजर करो। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने इरशाद फरमाया नहनु अहक्कु बिज़ालिका मिनका, यानी दरगुजर करने के तुझसे ज़्यादा हम हकदार हैं। बस अल्लाह अज़्ज़ व जल ने उससे दरगुजर फरमाया और उसकी मग़फ़िरत फरमा दी। मन अक़रज़ा दीनारन इला अजलिन फ़लहु बिकुल्लि यौमिन सदक़ातुन इला अजालिही फ़इज़ा हल्लल अजालु फ़अनज़रहु बादहु फ़लहु बिकुल्लि यौमिन मिस्लु ज़ालिका दीन सदक़ातुन, यानी जो शख्स एक मुद्दत तक के लिए एक दिनार बतौर कर्ज दे तो उसके लिए उस मुद्दत तक हर दिन एक सदक़े का सवाब है। फिर जब मुद्दत पूरी हो जाए और वो मज़ीद मोहलत दे दे तो उसके बाद उसके लिए रोज़ाना उस कर्ज की मिसल सदक़े का सवाब है। सल्फ़ सालिहीन रहमुल्लाह में ऐसे लोग भी थे जो इस हदीस पाक की वजह से अपने मकरूज़ से कर्ज वापस लेना पसंद नहीं करते थे ताकि वो रोज़ाना उतना माल सदका करने वाले की तरह हो जाए। राईतु अला बाबुल जन्नति मकतूबन अस्सदकातु बि अशरी अमसालिहा वल करज़ बि समानी अशरता, यानी मैंने जन्नत के दरवाजे पर लिखा देखा कि सदके का सवाब उसकी मिसल 10 गुना है और कर्ज का सवाब 18 गुना मिलता है। उसकी वजह यह बयान की गई है कि सदका मुख्ताज और गैर मुख्ताज दोनों के हाथ में जाता है, लेकिन कर्जा लेने की जिल्लत सिर्फ मुख्ताज ही बर्दाश्त करता है। हज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को देखा जो कर्ज की वजह से एक दूसरे शख्स के पीछे पड़ा हुआ था, तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कर्ज ख्वाह की तरफ अपने दस्त मुबारक से इशारा फरमाया कि आधा कर्ज माफ़ कर दे, तो उसने माफ़ कर दिया। फिर मकरूज़ से इरशाद फरमाया उठ और उसका कर्ज अदा कर। हर वो शख्स जिसने कोई शय बेची और फिलहाल उसकी कीमत वसूल न की और ना ही उसे लेने में जल्दी की तो वो कर्ज देने वाले की तरह है। मनकूल है कि हज़रत सैयदना इमाम हसन बसरी अलैहि रहमतुल्लाह ने 400 दिरहम में एक खच्चर बेचा। जब आपने दिरहम तलब किए तो खरीदार ने कहा ए अबू सईद कुछ रियायत फरमाइए। आप रहमतुल्लाह तआला ने फरमाया मैंने तुझे 100 दिरहम माफ़ किए। उसने फिर कहा ए अबू सईद एहसान फरमाइए। फरमाया मैंने 100 और माफ़ कर दिए। यूँ आप रहमतुल्लाह तआला ने अपने हक में से सिर्फ 200 दिरहम वसूल किए। अर्ज़ की गई अबू सईद ये तो आधी कीमत है। तो आप रहमतुल्लाह तआला अलैह ने फरमाया एहसान इसी तरह हो सकता है वरना नहीं। हदीस मुबारक में है खुज़ हक़्क़ काफ़ी कफ़ाफ़िन व आफ़ाफ़िन वाफ़िन और गैर वाफ़िन युहासिबुकल्लाहु हिसाबन यसीरा, यानी नापसंदीदा कौल फ़ेल से बचते हुए अपना हक वसूल करो, ख्वाह पूरा वसूल हो या ना हो, अल्लाह अज़्ज़ व जल तुम्हारे हिसाब में आसानी फरमाएगा। कर्ज की अदायगी पूरी करे। कर्ज लौटाने में एहसान अच्छे तरीके से अदायगी करना है। उसकी दर्जा झैल सूरतें हो सकती हैं। ये खुद हक वाले के पास चल कर जाए, उसे तकलीफ ना दे कि वो उसके पास चल कर आए और अपना कर्ज वसूल करे, जैसा कि मोहसिन कायनात हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया खैरुकुम अहसानुकुम क़ज़ाअन, यानी तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो अच्छी तरह से अदायगी करता है। जब कर्ज अदा करने पर कादिर हो जाए तो जल्दी करे, अगरचे अभी अदायगी का वक्त ना आया हो, और जो उनके दरमियान तय था उससे अच्छी और बेहतर चीज़ दे। और अगर कर्ज अदा करने से आजिज़ हो तो ये नियत करे कि जब कादिर होगा तो कर्ज अदा कर देगा। चुनांचे हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान आलिशान है मानिदाना दैनहु व हुवा यनवी क़ज़ाअहु वक्कलल्लाहु बिही मलाइकतन यहफ़िज़ूनहु व यदऊना लहु हत्ता यक़ज़िया, यानी जो शख्स वापस करने की नीयत से कर्ज ले तो अल्लाह अज़्ज़ व जल उसके साथ फरिश्ते मुकर्रर फरमा देता है जो कर्ज अदा करने तक उसकी हिफाजत करते और उसके लिए दुआ करते हैं। बाज़ सल्फ़ सालिहीन इस हदीस शरीफ की वजह से बगैर किसी हाजत के कर्ज लिया करते थे। जब कर्ज ख्वाह डराने धमकाने वाला काम करे तो उसे चाहिए कि दो जहां के ताजवर हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की पैरवी करते हुए उसे बर्दाश्त करे और लुत्फ़ व एहसान के साथ उसका जवाब दे। चुनांचे मरवी है कि एक शख्स मुद्दत पूरी होने पर अपना कर्ज वसूल करने के लिए बारगाह रिसालत में हाजिर हुआ। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उस वक़्त अदायगी नहीं कर सकते थे। वो शख्स सख्त कलामी से पेश आया।
صحابہ کرام رضوان تعالیٰ علیہم اجمعین نے اس پر سختی کرنا چاہی تو رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا دعوہ فإن لصاحب الحق مقالا، یعنی اسے چھوڑ دو کہ حقدار کو بولنے کا حق حاصل ہوتا ہے۔ اگر مقروض اور قرض خواہ کے درمیان بحث ہو تو احسان یہ ہے کہ تیسرے شخص کا زیادہ میلان مقروض کی طرف ہو، کیونکہ قرض خواہ غنی ہونے کی وجہ سے قرض دیتا ہے جبکہ مقروض محتاج ہونے کی وجہ سے قرض لیتا ہے۔ یوں ہی خرید و فروخت میں خریدار کی مدد کی طرف صرف زیادہ میلان ہونا چاہیے، کیونکہ بیچنے والا سامان سے اعراض کیے ہوئے ہوتا ہے، یعنی اسے سامان کی حاجت نہیں ہوتی اور وہ اسے بیچنے کے در پہ ہوتا ہے، جبکہ خریدار اس کا محتاج ہوتا ہے۔ اصل یہی ہے کہ قرض میں زیادہ میلان مقروض اور خرید و فروخت میں خریدار کی طرف ہو۔ البتہ اگر مقروض اپنی حد سے تجاوز کر جائے تو اسے ظلم سے روکنے کے لیے قرض خواہ کی طرفداری کرے، کیونکہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان نصیحت بنیاد ہے انصر اخاک ظالما او مظلوما فقیل کیف تنصرہ ظالما فقال منعک ایہ من الظلم نصرۃ لہ، یعنی اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ ظالم ہو یا مظلوم۔ عرض کی گئی ظالم ہونے کی صورت میں ہم اس کی مدد کیسے کریں؟ ارشاد فرمایا تمہارا اسے ظلم سے روکنا اس کی مدد ہے۔ جو اکالہ کرنا چاہتا ہو اس کے ساتھ اکالہ کرے۔ مرتبہ احسان پانے کی پانچویں صورت یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اکالہ کرنا چاہے تو اس کے ساتھ اکالہ کرے۔ وجہ یہ ہے کہ اکالہ وہی شخص کرنا چاہے گا جو اپنی خرید و فروخت پہ نادم ہو اور اسے اس سے ضرر ہو، اور کسی شخص کو یہ پسند نہیں کرنا چاہیے کہ وہ اپنے بھائی کو نقصان پہنچانے کا سبب بنے۔ اللہ عز و جل کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من اکال نادما صفقاتہ اکال اللہ اسراتہ یوم القیامہ، یعنی جس نے کسی پشیمان شخص سے اس کے عقد پر اکالہ کیا تو اللہ عز و جل قیامت کے دن اس کی لغزشوں کو معاف فرمائے گا۔ فقراء کو ادھار دینے کا ارادہ کرے۔ احسان کی چھٹی صورت یہ ہے کہ فقراء کے ساتھ معاملہ کرنے کی صورت میں ادھار دینے کا ارادہ کرے، نیز اس بات کا عزم کرے کہ اگر انہیں قیمت کی ادائیگی میسر نہ ہوئی تو ان سے مطالبہ نہیں کرے گا۔ حقیقی احسان یہ ہے، بعض سلف صالحین رحم اللہ مبین ایسے بھی تھے کہ ان کے پاس حساب کے 2 رجسٹر تھے، ایک بلا عنوان ہوتا تھا، اس میں ان ضعیف اور ناتوان لوگوں کے نام درج تھے جنہیں وہ نہیں جانتے تھے۔ ہوتا یہ تھا کہ اگر کوئی محتاج شخص کوئی کھانا یا پھل دیکھتا اور اس کی خواہش کرتے ہوئے کہتا مجھے اس کے حصول کے لیے 5 رطل درکار ہیں مگر ابھی میرے پاس اس کی قیمت نہیں ہے، تو تاجر اس سے کہتا تم یہ لے جاؤ اور جب آسانی ہو اس کی قیمت ادا کر دینا۔ ہے تو یہ بھی احسان کی صورت، مگر ایسے دکانداروں کو بھی بہترین لوگوں میں شمار نہیں کیا جاتا تھا، بلکہ بزرگان دین ایسے تاجر کو بہترین لوگوں میں شمار کرتے تھے جو سرے سے کسی رجسٹر میں نام لکھتا تھا، نہ ہی اسے بطور قرض دیتا تھا، بلکہ یہ کہتا تھا جو تم چاہتے ہو لے لو، پھر اگر تمہیں آسانی ہو تو اس کی قیمت ادا کر دینا، ورنہ یہ تمہارے لیے حلال ہے۔ یہ سلف صالحین کی تجارت کرنے کے طریقے ہیں جو اب مٹ چکے ہیں، اور اب اس پر عمل پیرا ہونے والا اس سنت طریقے کو زندہ کرنے والا ہوگا۔ دین و ورع کو آزمانے کی کسوٹی۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ تجارت مردوں کے لیے ایک ایسی کسوٹی ہے جس کے ذریعے آدمی کے دین اور ورع کو آزمایا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے کہا گیا ہے، ترجمہ، کسی شخص کی پیوند لگی ہوئی قمیض، ٹخنوں سے اوپر پنڈلیوں پر تہ بند، پیشانی کی چمک اور ماتھے پر سجدوں کا نشان تجھے دھوکہ نہ دے، بلکہ درم و دینار کے وقت اس کی سرکشی یا ورع کو آزما۔ اور اسی لیے کہا گیا ہے کہ جب کسی کے حالت اقامت کے پڑوسی، حالت سفر کے ساتھی اور بازاروں میں اس کے ساتھ خرید و فروخت کرنے والے اس کی تعریف کریں تو اس کی نیکی میں شک نہ کرو۔ خلیفہ دوم امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کسی نے گواہی دی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میرے پاس کسی ایسے شخص کو لاؤ جو تمہیں پہچانتا ہو۔ تو وہ ایک شخص کو لے کر آیا جس نے اس کی تعریف کی، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے پوچھا کیا تم اس کے قریبی پڑوسی ہو جو اس کے آنے جانے کو پہچانتے ہو؟ اس نے جواب دیا نہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کیا تم کسی سفر میں اس کے ساتھی رہے ہو جس کے سبب اس کے اچھے اخلاق پر استدلال کرتے ہو؟ عرض کی نہیں۔ پھر پوچھا کیا تم نے اس کے ساتھ درم و دینار کا کوئی معاملہ کیا ہے جس کی وجہ سے تم پر اس شخص کی پارسائی ظاہر ہوئی ہو؟ اس نے عرض کی نہیں۔ تو خلیفہ دوم امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میرا گمان ہے کہ تم نے اسے کسی مسجد میں نماز پڑھتے دیکھا ہوگا کہ یہ اس میں قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہوئے کبھی سر کو جھکاتا ہوگا اور کبھی بلند کرتا ہوگا۔ اس نے عرض کی جی ہاں ایسا ہی ہے۔ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تم چلے جاؤ، تم اسے نہیں جانتے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر اس گواہ سے فرمایا کہ میرے پاس ایسے شخص کو لاؤ جو تمہیں پہچانتا ہو۔
باب نمبر 5، تاجر کا اپنے دین اور آخرت کے معاملے میں ڈرنے کا بیان۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ رزق کا حصول تاجر کو آخرت سے غافل کر دے کہ اس طرح اس کی عمر ضائع ہوگی اور اس کی تجارت باعث خسارہ ہوگی، نیز اس کی وجہ سے جو اخروی نفع حاصل ہونے سے رہ جائے گا دنیوی نفع اس کے برابر نہیں ہو سکتا ہے۔ لہذا ایسے بندے کا شمار ان لوگوں میں سے ہوگا جو آخرت کے بدلے دنیا کی زندگی خریدتے ہیں، بلکہ عقل مند کو چاہیے کہ اپنے نفس کو ڈرائے، اور اس کا اپنے نفس کو ڈرانا یہ ہے کہ اپنے راس المال یعنی اصل سرمایہ کی حفاظت کرے، اور اس کا اصل سرمایہ اس کا دین اور اس میں تجارت ہے۔ ایک بزرگ رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں، عقل مند کے لیے وہ چیز زیادہ بہتر ہے جس کی اسے فی الحال زیادہ حاجت ہے، اور اسے فی الحال زیادہ حاجت اس شے کی ہے جو آخرت میں اس کے انجام کے اعتبار سے زیادہ پسندیدہ ہے۔ حضرت سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی وصیت میں فرمایا، تیرے لیے دنیا سے حصہ پانا بھی ضروری ہے، لیکن تو اخروی حصے کا زیادہ محتاج ہے، اس لیے اخروی حصے سے ابتدا کرتے ہوئے اسے پالے تو اپنے دنیوی حصے کو بھی پالے گا۔ اللہ عز و جل قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا، سورہ قصص ترجمہ، اور دنیا میں اپنا حصہ نہ بھول، یعنی دنیا میں اپنے اخروی حصے کو نہ بھول جانا، کیونکہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے اور اسی میں نیکیاں کمائی جاتی ہیں۔ اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔